مسیح خداوند میں آپ کی سلامتی ہو۔ مسیح خداوند میں آپ کا خادم پاسٹر پرویز سیمول آج پھر ایک نئی صبح میں آپ کے ساتھ موجود ہوں۔ آئے عزیزو، آج اس دن کا آغاز پھر خداوند کے زندہ پاک کلام کو پڑھنے کے وسیلے سے کریں۔ عہد جدید میں سے ہم دیکھیں گے مقدس متی کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا 6واں باب، اس کی 15ویں آیت۔ عزیزو، کلام اقدس میں یوں لکھا ہے، اور اگر تم آدمیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا باپ بھی تمہارے قصور معاف نہ کرے گا۔ مقدس پاک کلام کے پڑھیں اور سنے جانے سے ہم تمام سننے والوں کو خداوند کے کلام کے وسیلے سے برکت ملے، آمین۔ آئے عزیزو، ہم سب مل کر آج اس آیت کو پاک روح کی رہنمائی میں سیکھتے ہیں۔ عزیزو، کیا آپ اس سے بھی زیادہ خوف زدہ خیال سوچ رکھتے ہیں کہ خدا ہمارے گناہ معاف نہ کرے؟ ہم جانتے ہیں کہ اس نے ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے کتنی بڑی قیمت ادا کی۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ کتنا ہمیں چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رشتے میں قائم رہیں۔ چنانچہ وہ کیوں اپنی معافی کو روک کے رکھے گا؟ کیونکہ ہم یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم اس کو حاصل نہیں کرتے اور نہ ہی سمجھتے ہیں۔ خدا شفیق ہے اور وہ ان کو قبول نہیں کرے گا جو خود شفیق نہیں ہے۔ عزیزو، آج ہمیں اس بات پر غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے قصور معاف کیے جائیں، ہمارے گناہ معاف کیے جائیں، تو ہم دوسروں کے قصور معاف کریں تاکہ خدا میرے اور آپ کے قصور معاف کرے اور ہمیں برکت دے۔ آئیں عزیزو، آج اس خوبصورت چیلنج کو لیں اور آج ہی ابھی تک کسی کو معاف نہیں کیا تو معاف کریں، تاکہ اگر آپ دوسروں کے لیے شفیق بن جائیں گے تو خدا بھی آپ کے لیے شفیق ہوگا، وہ آپ کو معاف کر دے گا۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آئے عزیزو، دعا کریں۔ پاک خدا، کچھ ایسے ہیں جن کو معاف کرنے میں دشواری محسوس کرتا ہوں۔ برائے کرم ابھی میری دعا کے درمیان میرے دل کو اپنے روح کے وسیلے سے نرم کر، میری روح کو تلخی یا ناراضگی سے پاک کر۔ برائے کرم مجھے قوت بخش کہ میں ماضی کی تکلیف کو بلا کر معاف کر پاؤں۔ میں اس فضل کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نہ صرف معاف کیا گیا بلکہ میں نے معاف کیا۔ آج ہم سب کو یہ شرف بخش
कि हम अपने अंदर से तलखी को, नाराजगी को खत्म करें, ताकि हम दूसरों को मुआफ करने वाले बने, ताकि तू भी हमें मुआफ कर दे। इस वक्त जितने मेरे बहन भाई सुन रहे हैं, मैं इनके लिए आज सुबह ये बरकत की दुआ करता हूं। इन सब पर रहम कर, फजल कर, और हम सबको अपने कलाम के मुताबिक चलने और बढ़ने की तौफीक दे, ताकि हम पूरे तौर से तेरे पाक नाम को इज्जत और जलाल देने वाले। खुदावंद तू रहम कर, मसीह रहम कर, हमारी जिंदगियों पर रहम कर। ऐ खुदावंद, इस वक्त दुआ करते हैं, अगर तू खुदावंद पूरी दुनिया से नाराज है तो मिन्नत करते कि पूरी दुनिया को मुआफ कर दे। इस कोरोना जैसी वबा से पूरी दुनिया को आजाद कर। हे खुदावंद, जो लोग बड़ी बाकायदगी के साथ इस डेली डिवोशन को सुनते हैं, मैं उनके लिए बरकत की दुआ करता हूं। इनकी जिंदगियों में अगर कोई परेशानी है, मुश्किल है, यीशु के नाम से दूर हो। इन पर रहम कर, फजल कर, और अपने आसमान को खोलकर अपनी बरकत को नाज़िल फरमा, और अपनी किसी नेमत को हमसे फरामोश ना कर। हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताजीम करें। उसी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीले से मैं तेरे लोगों के लिए बरकत की दुआ करता हूं। तमाम डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ, पूरी दुनिया के डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ को तेरे खून के अंदर कवर करता हूं। तमाम बड़े आजमों को तेरे खून के अंदर कवर कर देता हूं। पूरी दुनिया को मुआफ कर दे, पूरी दुनिया से इस वबा को खत्म कर दे। ऐ खुदावंद, हर एक को संभाल। हम अपने वतन अजीज पाकिस्तान की सलामती की दुआ करते हैं। हमारे मुल्क पर रहम कर, एक एक शख्स पर रहम कर, तमाम क्रिश्चियन बस्तियों पर रहम कर, तमाम पासबानों पर, बिशप साहबान, तमाम लीडर्स पर, तमाम मनादों पर, फादर्स, सिस्टर्स पर तेरी बरकत को मांगता हूं। तमाम कलीसियाओं के लिए बरकत की दुआ करता हूं। हर एक पर रहम कर, फजल कर, और हम सबको अपने कलाम के मुताबिक चलने और बढ़ने की तौफीक इनायत फरमा। और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी हमारी जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल पाए। यीशु मसीह के नाम से मैं पूरी खलकत के लिए दुआ करता हूं। रहम कर, फजल कर, और हम सबको बड़ी बरकत दे। यीशु मसीह के नाम से मैं सबके लिए बरकत की दुआ करता हूं, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, और हम सबको अपने कलाम के मुताबिक चलने और बढ़ने की तौफीक इनायत फरमाए। अजीजों, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आने वाले नए पैगामात आपको बर वक्त मिल सके। और मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, अगर आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट भेजना चाहते हैं तो कमेंट्स में जरूर लिखा करें, ताकि मैं आपके नाम लेकर भी दुआ कर सकता हूं। आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट भेजें। आप YouTube कमेंट्स के अंदर आप अपने कमेंट, प्रेयर रिक्वेस्ट कमेंट में लिखें, ताकि मैं आपके लिए दुआ करूं और खुदावंद आपको आपकी मुश्किल से रिहा करे, आजाद करे। खुदावंद आप पर रहम करे, आमीन।